अस्सलाम वालेकुम। सजल अली का स्क्रीन रोमांस सबसे ज़्यादा सूट करता है फिरोज़ खान के साथ या फिर उनके शौहर अहद रज़ा मीर से। एक पुराना अफेयर, दूसरा दोस्तनुमा शौहर। एक लंबे अरसे की शादी के बाद शोबिस से किनारा करके सजल अली की शोबिस में वापसी एक नए ड्रामे के साथ हुई है, जिसे आप जल्द ही टीवी स्क्रीन्स पर देख सकेंगे। इस ड्रामे का नाम इश्क ला है। इसके साथ ही ज़ेबा बख्तार के बेटे आज़ान समी खान और सजल अली के बारे में हम आपको ये भी बताएं कि इन्होंने 2 दिन कबल ही एक ट्वीट के ज़रिए अपनी फैंस को अपनी प्रेगनेंसी की बड़ी ही खूबसूरत और दिलचस्प अंदाज में न्यूज़ दी है। तो आज की वीडियो में सजल अली की स्क्रीन केमिस्ट्री फिरोज़ खान और अहद रज़ा मीर के साथ देखते हैं। लेकिन वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल गुले राना। ड्रामा सीरियल गुले राना में सजल अली के साथ फिरोज़ खान थे। इनकी ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री ने ड्रामे को मकबूलियत की बुलंदियों पर पहुंचाया। ड्रामे में सजल अली ने एक मुतवस्सित घराने की कनात पसंद लड़की का रोल प्ले किया, जो अपने वालिदैन के इंतकाल के बाद अपने ताया के घर में रहती है। गुले राना अपनी दूसरी कज़िन से मुख्तलिफ है, जो तालीम, रहन सहन और ख़ानदानी इक़्तिदार का भी बहुत ख्याल रखती है। गुले राना के बरक्स उसका कज़िन अदील यानी कि फ़िरोज़ खान एक खुद पसंद और घमंडी शख्सियत का मालिक है, जो लड़कियों को खुद से कमतर तस्वर करता है। इसकी नज़र में लड़कियां वक्त गुजारी और तफरीह का सामान होती हैं। अदील किसी ऐसी लड़की से शादी करना चाहता है जो सिर्फ घर संभाले और उसके मामलात में दखल अंदाजी ना करे। इसे गुले राना की सादगी और कनात पसंदी पसंद आ जाती है। अदील उसे अपनी जानिब मुतवज्जे करने की हर मुमकिन कोशिश करता है, मगर गुले राना इसे नज़रअंदाज करती है। गुले राना के रवैये से अदील की घमंडी शख्सियत को शदीद झटका लगता है। वो एक शैतानी साजिश के तहत गुले राना को अपने जाल में फंसाता है। अब गुले राना के सामने सिर्फ एक ही रास्ता बचता है कि वो उससे निकाह कर ले। ये ड्रामा सीरियल समरा बुखारी का तहरीर करता है, जबकि इस प्रोजेक्ट को फारूक रिन ने डायरेक्ट किया। इस कामयाब ड्रामे की प्रोडक्शन मोमिना दुरैद ने की, जबकि ड्रामा सीरियल 22 इक़सात पर मुश्तमिल था और हर किस्त तकरीबन 40 मिनट के दौरानिया पर मुश्तमिल थी। इस ड्रामा सीरियल में रुबीना अशरफ, महमूद अख्तर, फिरोज़ खान, जबकि नुमाया अदाकारों में सजल अली और फिरोज़ शामिल थे। ड्रामा सीरियल आंगन। ड्रामा सीरियल आंगन में अहद रज़ा मीर और सजल अली मोहब्बत के बंधन में बंधे नजर आए, लेकिन ड्रामा की झूठी मोहब्बत दरअसल असली ज़िंदगी की सच्ची मोहब्बत में बदल गई। चम्मी का किरदार अदाकारा सजल अली निभा रही हैं। ड्रामे की झलकियों से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि चम्मी एक खुश मिजाज, शायराना अंदाज और मोहब्बत में डूबी हुई लड़की है। जहाँ एक तरफ मोहब्बत सर चढ़कर बोल रही है, तो दूसरी तरफ इनकलाब की इस जंग में वो मुस्लिम लीग के नारे लगाती हुई दिखाई देती है। अहद रज़ा मीर ने जमील का किरदार निभाया। जमील एक शायर, सियासतदान है जिसका मकसद अपने ख्वाबों को पूरा करना है। ये ड्रामा रज़िया भट्ट के नावल पर मबनी है, जिसकी हिदायत एहतशामुद्दीन ने दी है। ड्रामा सीरियल चुप रहो। ड्रामा सीरियल चुप रहो फिरोज़ खान और सजल अली का वो ड्रामा है जिसकी शूटिंग के दौरान इनके दरमियान मोहब्बत का रिश्ता कायम हुआ। ड्रामे का बुनियादी ख्याल ये है कि बुराई हर शख्स में होती है, मगर हमारे अंदर की अच्छाई उसे दबा कर रखती है। मगर कभी ऐसा भी होता है कि कोई शैतान जिस पर हम एतमाद और उसका एहतराम करते हैं हमें निशाना बनाता है, तो शख्सियत कैसे बिखर कर रह जाती है। चुप रहो एक लड़की रामीन सजल अली की कहानी है, जो अपने बहनोई नुमैर यानी कि सैयद जबरान की हवस का शिकार हो जाती है और उसे अपने ख़ानदान से कोई मदद नहीं मिलती, बल्कि उसकी माँ उसकी ज़ुबान बंद करवा देती है कि वो उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाकर अपनी बहन की ज़िंदगी ख़राब ना करे। ये कहानी उस वक्त शुरू होती है जब रामीन रावलपिंडी से कराची अपनी बहन मिनाल यानी कि अर्जुमंद रहीम के घर आती है, ताकि अपने बहनोई के कज़न आज़िर यानी कि फ़िरोज़ खान के साथ मंगनी कर सके। कहानी आगे बढ़ती है तो रामीन आज़िर से शादी करने के ख्याल से ही खौफज़दा हो जाती है, क्योंकि इस सूरत में उसे हर वक्त नुमैर की शक्ल देखना पड़ेगी और इस पर जहनी दौरे पड़ना शुरू हो जाते हैं। दरहकीकत इस ड्रामे में लड़के और लड़कियों के लिए ज़िंदगी के बारे में काफ़ी सबक मौजूद है और उन्हें समझाया जा रहा है कि किसी ज़्यादती पर आवाज़ बुलंद करने की बजाय चुप रहना किस हद तक उनकी ज़िंदगी को जहन्नुम बना सकता है। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा सजल अली और अहद रज़ा मीर का बहुत ही मुतासिर कुन ड्रामा है। ड्रामे में ऐना और अमानुल्लाह का किरदार अदा कर रहे हैं। कहानी के मरकज़ी किरदार
احد رضا میر اور سجل علی۔ کہانی کے مرکزی کرداروں کے بارے میں دکھایا گیا کہ اپنے ماضی میں ہونے والی ناگہانی آفات اور واقعات کی زد میں آنے کی وجہ سے یہ لوگ نفسیاتی مریض بن چکے ہیں۔ اینا اپنا علاج ایک نفسیاتی ڈاکٹر سے کروا بھی رہی ہے اور وہ قمر الزمان کی اکلوتی بیٹی ہے جس کو چھینک بھی آ جائے تو پورے گھر میں قہرہ مچ جاتا ہے، جبکہ امان اللہ کے والدین اس کے بچپن میں فوت ہو گئے تھے۔ یہ سٹوری بظاہر سادہ لیکن تجسس سے بھرپور ہے۔ امان اللہ کے والدین کی ڈیتھ میں اینا کے باپ کا کوئی ہاتھ ہے، جس کا بدلہ لینے کے لیے امان اللہ اینا سے شادی کرتا ہے۔ ڈرامے کی رائٹر فریحت اشتیاق نے اپنی بہترین کوشش کی، احسن تالش نے اس ڈرامے کی ہدایت دی، جبکہ مومنہ درید کی پروڈکشن تلے اسے بنایا گیا۔ مختلف کہانیوں نے یقینی طور پر اس کی مقبولیت میں بہت بڑا کردار ادا کیا۔ عدنان صدیقی، میرا سیٹھی، زرنش خان اور پارس مسرور نے بھی اپنا کردار واقعی میں بخوبی نبھایا۔ ڈرامہ سیریل یقین کا سفر میں سجل علی اور احد رضا میر نے اس سال کے تمام ایوارڈز اپنے نام لگوا لیے۔ ہم ٹی وی کا ڈرامہ یقین کا سفر لوگوں کی مرکز نگاہ رہا۔ بظاہر اس کا موضوع معاشرے کی ان ناہمواریوں ناانصافیوں پر مبنی تھا جس پر اس سے پہلے بھی بہت کچھ پیش کیا جا چکا ہے، مگر مشہور اور معروف مصنفہ فرحت اشتیاق کے زور قلم اور سجل علی اور احد رضا میر کی بے مثال اور لاجواب اداکاری نے اس کہانی کو نئے رنگ بخشے، جس کے سبب اس کی مقبولیت عام ہو گئی۔ یقین کا سفر میں کہانی کے ساتھ ساتھ جس کردار نے لوگوں میں مقبولیت کی سند حاصل کی وہ ڈاکٹر اسفند یار کا کردار تھا، جس کو احد رضا میر نے بخوبی نبھایا۔ ڈرامے کے بعد احد رضا میر کا نام کسی کے لیے بھی اجنبی نہیں رہا۔ احد رضا میر نے اس ڈرامے کے لیے سب سے بڑی قربانی اپنے بالوں کی دی، جن کو نہ جانے کب سے پالا ہوا تھا، مگر اس بات کو بھی تسلیم کرنا پڑے گا کہ ان کی یہ قربانی رائے گاہ نہیں گئی۔ ان کے بدلے ہوئے روپ کو ناظرین نے نہ صرف سراہا بلکہ اس کو بہت زیادہ مقبولیت سے بھی نوازا۔ اس مقبولیت کا یہی سبب تھا کہ جتنے دن یہ ڈرامہ آن ایئر ہوتا رہا، ڈاکٹر اصفی سے متعلق ہر خبر لوگ جاننے کے لیے بےتاب رہے۔ ہمارے معاشرے میں ہونے والے گھناؤنے مظالم، ان کے خلاف ڈٹے رہنے اور خدا کی ذات پر یقین کا سفر، یقین کامل رکھنے کی کہانی ہے۔ یقین کا سفر کے مرکزی کرداروں میں سجل علی، احد رضا میر، ہیرا سلمان، شاز خان اور فرحان علی آغا شامل ہیں۔ اس کی ہدایات شہزاد کشمیری اور پروڈکشن مومنہ درید نے کی۔ ڈرامہ سیریل دھوپ کی دیوار۔ یوں تو تقسیم ہند کے پس منظر میں محبت، رشتوں، دوستی، دشمنی اور قربانی پر پاکستان میں کئی ڈرامے بن چکے ہیں، لیکن چونکہ آج بھی لوگ اپنے آباء و اجداد کی ہجرت کی داستان سننے میں دلچسپی رکھتے ہیں، اس لیے اس موضوع پر اب ڈرامے بھی بنائے جا رہے ہیں۔ پاکستان اور انڈیا کے حالیہ تعلقات کے تناظر میں پہلی بار ایک ویب سیریز دھوپ کی دیوار کے نام سے انڈین ویڈیو پلیٹ فارم ZEE5 پر 25 جون کو ریلیز کی گئی، جس کی کہانی فوجی پس منظر سے تعلق رکھنے والے دو خاندانوں کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے میں مرکزی کردار احد رضا میر اور سجل علی نبھا رہے ہیں۔ احد رضا میر انڈین فوجی کے بیٹے وشال کا کردار نبھا رہے ہیں، سجل علی پاکستانی فوجی کی بیٹی سارا کا رول کر رہی ہیں۔ وشال اور سارا جموں کشمیر بارڈر پر ہونے والے ایک حملے میں اپنے والد کو کھو دیتے ہیں۔ پہلے تو دونوں ایک دوسرے سے نفرت کا اظہار کرتے نظر آتے ہیں، مگر بعد میں جب انہیں احساس ہوا کہ ان کا غم مشترک ہے تو وہ ایک دوسرے کے قریب آ جاتے ہیں، جس سے یہ دشمنی دوستی میں بدل جاتی ہے۔ لیکن ان دونوں کے خاندانوں کو اس سفر شدید اعتراض بھی ہوتا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی عمیرہ احمد نے لکھی، جبکہ اس کی ہدایت کاری حسیب حسن کی ہے۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ یہ ویب سیریز پاکستان کے ISPR کے اشتراک سے بنائی گئی، تاہم اس سیریز کی پروڈکشن میں کہیں بھی ISPR کا حوالہ نہیں دیا گیا۔ کئی ویورز اور فین اپنی پسندیدہ آئیڈیل جوڑی احد رضا میر اور سجل علی کو ایک ساتھ اسکرین پر دیکھنے کے لیے پرجوش دکھائی دے رہے ہیں، تو کئی ایک کا خیال ہے کہ اس ویب سیریز سے دونوں ممالک کے تعلقات کی برف پگھلے گی۔ آپ کو کیسا لگتا ہے؟ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے۔